बस ये एक रिक्वेस्ट है हमारे गवर्नमेंट से। मैं गवर्नमेंट को यहाँ पे ये इन्फॉर्म करना चाहता हूँ कि जो पिछले कई सालों से हमारे मेडिकल असिस्टेंट फार्मासिस्ट के लड़के हैं, जो कि लगभग 20,000 के आसपास हो गए, जिसमें हमारा जम्मू भी आता है, कश्मीर भी आता है, लद्दाख भी आता है। तो इन सब ने यहाँ पे मेडिकल असिस्टेंट फार्मासिस्ट का कोर्स किया था। तो मुझे ये बात आज तक समझ नहीं आई कि अगर J&K मेडिकल असिस्टेंट फार्मासिस्ट के जो स्टूडेंट्स हैं ना, वो दिल्ली भी गए, जम्मू भी गए, हेल्थ मिनिस्ट्री से मिले, होम मिनिस्ट्री से भी मिले, गवर्नर साहब से भी अपील की, जो यहाँ का सेक्रेटरी है वहाँ पे भी अपना मसला जो है दर्ज किया, तो उनका मसला हल क्यों नहीं किया गया। ये रिक्वेस्ट है मुझे गवर्नमेंट से कि अगर आप बोल रहे हो कि कश्मीर की जो युवा जनरेशन है, यहाँ के जो युवा जनरेशन है, वो ड्रग्स में चली जाती हैं, वो बुरे काम करती हैं, वो टेररिज्म की तरफ जाती हैं, मैं उनको बोलना चाहता हूँ कि ये जो 20,000 लड़के पिछले 3 साल से घर में बैठे हैं, जिनके माँ बाप बहुत परेशान हैं, जिनके माँ बाप डिप्रेशन में हैं, और इनका माँ बाप जब मुझे फ़ोन करता है ना, तो वो रो रो के बोलते हैं कि हमारे बच्चों का क्या होगा, हमारे घर का क्या होगा। हमने अपनी ज़मीनों को बेच के इन लोगों को, इन लड़कों को, अपने बेटों को, अपने बच्चों को मेडिकल असिस्टेंट फार्मासिस्ट का कोर्स करवाया था, ताकि ये आगे जाके अपना जो है बिजनेस स्टैंड करे। और अभी इनकी आवाज कोई सुन ही नहीं रहा है, सारे लोग चुप करके बैठे हैं। और ये बात कॉमन सेंस की बात है। देखो, मैं इस मसले को आपको क्लियर करता हूं। यहाँ पे अगर यहाँ पे 10th पास वाला है, अंडर मैट्रिक पास वाला है, ना जिसके पास कोई एक्सपीरियंस है, ना जिसने किसी हॉस्पिटल से ट्रेनिंग ली है, ना जिसने किसी पैरामेडिकल काउंसिल से या पैरामेडिकल कॉलेज से कोई डिप्लोमा या कोई कोर्स किया है, और वो बंदा, वो कैंडिडेट, वो लड़का एलिजिबल है रजिस्ट्रेशन और लाइसेंस के लिए। ये मैं कश्मीर के अवाम को बोलना चाहता हूँ कि आप ये बात सुनो कि यहाँ पे 10th पास वाला, अंडर मैट्रिक पास वाला यहाँ के पेशेंट्स को ट्रीट कर रहा है, और यहाँ के 20,000 मेडिकल असिस्टेंट फार्मासिस्ट वाले जो कि वेल ट्रेनड हैं, वेल क्वालिफाइड हैं, जिनके पास पूरी नॉलेज है, जिनके पास डिग्रियां हैं, जिनके पास डिप्लोमा है, जिनके पास हॉस्पिटल की एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है, जिनके पास मेडिकल शॉप की सर्टिफिकेट है, जिनके पास प्रैक्टिकल सर्टिफिकेट है, जिन्होंने GMC में 2-3 एग्जाम्स को क्वालिफाई किया है, बड़े बड़े डॉक्टर्स के सामने उन्होंने वाइवा दिया है, और उन लोगों को बोला जाता है कि आप लोग एलिजिबल नहीं हो रजिस्ट्रेशन और लाइसेंस के लिए, आप लोग मेडिकल शॉप नहीं चला सकते हो। ये सोचने की बात है। इस बात पे अगर गौर किया जाए ना, तो ये सरासर नाइंसाफी है। और रही बात हमारे ड्रग इंस्पेक्टर्स की, रही बात हमारे ADC ऑफिसर्स की, हर किसी डिस्ट्रिक्ट का ड्रग इंस्पेक्टर और ADC वो जानता है कि हमारे डिस्ट्रिक्ट में 10-20 शॉपें ऐसे हैं, 10-20 मेडिकल शॉप ऐसे हैं, जिनके पास ना कोई डिग्री है, जिनके पास ना कोई डिप्लोमा है, जिन्होंने ना किसी कॉलेज से पढ़ा है, तब भी वो उनका शॉप बंद नहीं करते हैं, तब भी वो उनको शॉप चलाने देते हैं। मगर जब उनको पता चलता है कि हमारे डिस्ट्रिक्ट में एक मेडिकल असिस्टेंट फार्मासिस्ट वाला शॉप खोलता है, और उसको बोला जाता है कि आप लोग एलिजिबल ही नहीं हो। मुझे बोला इसके पास तो सब कुछ है, इसके पास तो डिग्री है, डिप्लोमा है, एक्सपीरियंस है, एवरीथिंग, तो फिर इसको नजरअंदाज किया जाता है, फिर इसको रजिस्ट्रेशन के लिए एलिजिबिलिटी क्यों नहीं दी जाती है, फिर इसको शॉप चलाने क्यों नहीं देते हो। मैं ये बात यहाँ पे क्लियर कराना चाहता हूँ कि अगर आपके डिस्ट्रिक्ट में ये जो वीडियो है ना, ये आप ड्रग इंस्पेक्टर तक जरूर पहुँचाना। मैं यहाँ के ड्रग इंस्पेक्टर को बोलना चाहता हूँ कि अगर आपके डिस्ट्रिक्ट में 20-30 शॉप्स इलीगल चल रहे हैं, जिनके पास ना कोई डिग्री है, ना कोई डिप्लोमा है, तो एक मेडिकल असिस्टेंट फार्मासिस्ट का शॉप ही आपको नजर आता है। बड़ी अफसोस की बात है। आप लोग भी क्वालिफाइड हो, आप लोग भी एजुकेटेड हो, मेडिकल असिस्टेंट फार्मासिस्ट को टारगेट करने के अलावा अगर आप ये करते ना कि आप गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट करते कि हमारे डिस्ट्रिक्ट में ऐसे इलीगल काम होते हैं, हमारे डिस्ट्रिक्ट में ऐसे इलीगल शॉप चलते हैं, और जहां पे हमारे मेडिकल असिस्टेंट फार्मासिस्ट वाले होने चाहिए वो है ही नहीं। मुझे बोलो, पिछले कितने सालों से यहाँ पे कश्मीर में जो फार्मेसी काउंसिल है, जो फार्मेसी का ये जो बिजनेस है, इसको मेडिकल असिस्टेंट फार्मासिस्ट वाला चलाता है। आप देखो GMC श्रीनगर, GMC बारामूला या जितने भी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हैं, उनमें मेडिकल असिस्टेंट फार्मासिस्ट काम कर रहे हैं।
تو اس کا مطلب یہ ہوا نا کہ یہاں پہ UT سے پہلے کوئی لڑکا 10th پاس 12th پاس کرتا ہے اور UT کے بعد اسے بولو گے کہ آپ ایلیجبل ہی نہیں ہو. یہ سراسر ناانصافی ہے یہاں کی یوتھ کے لیے. میں یہاں کی گورنمنٹ سے بولنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ نے کشمیر کے یوتھ کے ساتھ یہ وعدہ کیا تھا کہ کشمیر میں ڈیولپمنٹ ہوگی، کشمیر میں ایمپلائمنٹ آئے گا، کشمیر میں انڈسٹریلائزیشن آئے گا، کشمیر میں جابس ملے گی، بس یہ بات میں آپ کے منہ پہ بولنا چاہتا ہوں کہ 20,000 میڈیکل اسسٹنٹ فارماسسٹ والوں نے آپ کے اس گورنمنٹ سے یہ نہیں بولا تھا کہ ہمیں جاب دے دو. ان 20,000 لڑکوں نے کبھی آپ سے بھیک نہیں مانگی تھی جاب کی. انہوں نے بس یہی بولا ہے کہ ہم نے جو 4 سال اس ڈگری اور ڈپلوما کو حاصل کرنے میں لگایا ہے اس میں ہمیں رجسٹریشن دے دو اور اس ڈگری کو ایلیجبل کر دو رجسٹریشن کے لیے، لائسنس کے لیے، ہمیں جاب کی ضرورت نہیں ہے. اور گورنمنٹ یہ بھی کر نہ سکی. دیکھو میں کسی کے اپوزٹ نہیں بولتا ہوں، بس میں ان 20,000 میڈیکل اسسٹنٹ فارماسسٹ والوں کے بارے میں بول رہا ہوں کہ ان کو مہربانی کر کے احساس، ذرا انسانیت اپنے اندر جگاؤ کہ یہ لوگ کتنے ڈپریشن میں، اللہ کی قسم ان میں کچھ لوگ ایسے ہیں نا جو ابھی ڈرگس کی طرف بڑھ چکے ہیں. اس کا ذمہ دار کون ہے؟ ایک طرف سے ہمارے ڈرگ انسپیکٹرز، ہمارے ADC آفیسرز بڑے بڑے ڈرگ پیڈلرز کو پکڑ رہے ہیں اور دوسری طرح سے وہ یوا جنریشن کو موقع دے رہے ہیں ڈرگس میں جانے کے لیے. کیا ان کی ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ گورنمنٹ سے کہے کہ آپ کوالیفائڈ پرسنز کو بٹھا رہے ہو، ان کو گھر میں بیٹھنے کے لیے بول رہے ہو اور ان کوالیفائڈ پرسنز کو، پیشنٹس کو ٹریٹ کرنے کے لیے بول رہے ہو. آپ بول رہے ہو نا کہ کشمیر کی یوتھ ڈرگس میں چلی جاتی ہے. مجھے بولو یہ 20,000 لوگ جو ہیں، یہ 20,000 لڑکے جو ہیں، یہ کہاں جائے؟ یہ ڈرگس نہ کرے تو کیا کرے؟ تو اگر ان 20,000 لڑکوں نے ڈرگس کیا، ان کی فیملی نے کوئی غلط کام کیا، اس کا ذمہ دار کون ہوگا اس وقت؟ کیا اس کی ذمہ داری آپ لوگے اس وقت؟ کہاں ہمارا میڈیا اس وقت چھپ کر کے بیٹھا ہے؟ جو باتیں میڈیا کو لانی چاہیے یہاں گورنمنٹ کے سامنے، وہ باتیں ہے ہی نہیں، بس فضول کے بکواس، فضول کے پروگرامز کرتے ہیں. کہاں پر ہیں ہمارے وہ بڑے بڑے اپنے آپ کو پولیٹیکل لیڈرز کہنے والے؟ بڑی شرم کی بات ہے، اللہ کی قسم شرم کی بات ہے کہ ایک انسان کو بولا جاتا ہے کہ آپ نے ڈگری بھی اس نے کی ہے، سب کچھ کیا ہے، پھر اس کو بولا جاتا ہے کہ آپ کی ڈگری ویلڈ ہی نہیں ہے. مطلب ہوا نا مذاق انسان، مطلب کشمیر کے یوتھ کے ساتھ. اب مجھے بولو یہ 20,000 یوتھ کہاں جائے گی؟ جموں کشمیر اور لداخ کی یہ یوتھ کہاں جائے گی؟ ان کے گھر والے کیا کرے گے؟ انہوں نے اپنے گھروں کو بیچ کر یہ میڈیکل اسسٹنٹ فارماسسٹ کا کورس کیا تھا. تو اگر یہی 20,000 لڑکے پتھر اٹھائے گے، پھر ان کو بولا جائے گا کہ یہ سٹون پیلٹرز ہیں. اگر یہی 20,000 لوگ روڈ کو بلا کرے گے، ان کو بولا جائے گا کہ یہ ٹیررزم پھیلا رہے ہیں کشمیر میں. مجبور ہے نا، کریں گے کیا؟ اگر یہی 20,000 لوگ ڈرگس کریں گے، ان کو بولیں گے کہ کشمیر کی یوتھ ڈرگ ایڈکٹ ہے، کیوں نہیں ہو جائے گی؟ یہ مجبور ہے نا. یہ کامن سینس کی بات ہے، اس بارے میں کوئی سوچ ہی نہیں رہا. تو میں گورنمنٹ سے ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں پھر سے کہ ابھی بھی موقع ہے کشمیر کو بنانے کے لیے، کشمیر کو ڈیولپ کرنے کے لیے. یہاں کی یوتھ کو سپورٹ کرو. یہاں کی یوتھ کو ذمہ داری، مطلب یہاں کی یوتھ کو اس وقت پیار کی ضرورت ہے، یہاں کی یوتھ کو اس وقت سپورٹ کی ضرورت ہے، یہاں کی یوتھ کو اس وقت ایمپلائمنٹ کی ضرورت ہے. ہاں ایمپلائمنٹ ان 20,000 لڑکوں کو مت دے دو، یہ خود اپنا ایمپلائمنٹ کھڑا کر سکتے ہیں، مگر ان کو آپ کم سے کم وہ اپنا ڈگری، وہ اپنی جو ڈپلوما انہوں نے کیا ہے اس کی رجسٹریشن تو دے دو. مجھے بولو یہ کہاں نہیں گئے؟ میں نے خود نیئر اباؤٹ 52 پروٹیسٹس میں نے جموں کشمیر میں کیے. 52 پروٹیسٹ، ناٹ اے جوک. ہم دہلی بھی گئے، جموں سیکٹریٹ، سری نگر سیکٹریٹ، جموں فارمیسی کونسل، دہلی فارمیسی کونسل، ہر جگہ ہر کسی منسٹر، ہر کسی پارٹی کے منسٹر کے پاس گئے. ہر کسی نے بولا کہ آپ کا مسئلہ جینون ہے، ہم آپ کا مسئلہ حل کریں گے، اور ابھی تک کسی نے مسئلے کو حل نہیں کیا ہے. ہم کرے تو کرے کیا؟ ہم جائے تو جائے کہاں؟ ہم مانگے تو کس سے مانگے؟ ہم جیے تو کیسے جیے؟ ہم ڈرگس نہ کرے تو اور کیا کرے؟ یہ ذمہ داری ہے نا گورنمنٹ کی. یوتھ آپ کو یہیں سے بول رہی ہے کہ آپ کو کس طرح چلانا ہے ہمارے کشمیر کی یوتھ کو، تب بھی آپ کو سمجھ نہیں آتا ہے.
تو مہربانی کر کے یہ جو ویڈیو ہے نا یہ ویڈیو ہر کسی جگہ شیئر کرو, یہ ویڈیو ہر کسی انسان تک پہنچاؤ, ہر کسی ایڈمنسٹریشن کے بندے تک پہنچاؤ, ہر کسی کونسل تک, ہر کسی فارمیسی کونسل کے بندے تک پہنچاؤ, ہر کسی ڈرگ انسپیکٹر ADC آفیسر تک پہنچاؤ. بس لاسٹ میں یہی بولنا چاہتا ہوں کہ مہربانی کر کے give justice to medical assistant pharmacists. They are well trained, well qualified, experienced persons. They can run medical shops very well. They know about the pharmacy. They know rules of pharmacy. They know everything about the pharmacy. They are able to run medical shops. They are able to do treatment to patients.